लड़का। दरिया चनाब में झंग के मुकाम पर पानी की सतह बुलंद होने लगी। मोजा, मंगियाना, बस्ती मल्ला, घोड़ा समेत मुतादद इलाकों के मकीन सैलाबी पानी में मैसूर हो गए। दरिया में गिरने वाली डिजको ड्रेन से पानी जरी रकबों की तरफ निकल आया। सैलाबी पानी मोजा हसीना में दाखिल होने से जमीनी रास्ते मुतासिर। तरीमो बिराज पर पानी की सतह 90,000 क्यूसिक से तजावुज कर गई। हिफाजती बंद के अंदर सैलाबी पानी से मकई और जवार की फसल तबाह। धान की फसल को भी नुकसान पहुंचने का अंदेशा। मकीनों की नकल मकानी। इंतजामिया ने सैलाब मुतासरीन के लिए झंग में 12, शोरकोट और 18 हजारी में 2 फ्लड रिलीफ कैंप लगा दिए। चिनियोट में डैम ना बनने से रवां साल भी लाखों क्यूसिक पानी जाया। दरिया चनाब पर चिनियोट डैम की तामीर 2 साल बाद भी शुरू ना हो सकी। डैम की फिजिबिलिटी स्टडी PC1, PC2 मुकम्मल हो चुका। डैम से 80 मेगावाट बिजली पैदा होने थी। MD डैम 90 मिलियन एकड़ फुट पानी स्टोर करने की सलाहियत का हामिल। बिस्मिल्लाह कॉलोनी फैसलाबाद के इंसाफ रोड से बारिश के पानी की निकासी ना हो सकी। हर तरफ पानी ही पानी, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। शहरियों का गुजरना मुहाल, गाड़ियां मोटरसाइकिलें बंद पड़ने लगी। बारिशी पानी घरों और दुकानों की बुनियादों में जाने लगा। इलाका मकीनों का इंतजामिया से निकासियाब का मसला हल करने का मुतालबा। फैसलाबाद में सीवरेज के मसाइल जो के तू। मोहम्मद नगर और फारूकाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज का पानी जमा। मकीन परेशान, कहते हैं बच्चे बीमार हो रहे हैं, किसी के घर तक नहीं जा सकते। चिनियोट जिले इंतजामिया और महकमा तालीम अफसरान की गफलत। मोहल्ला शेराबाद का गवर्नमेंट बॉयज प्राइमरी स्कूल बारिश के पानी में डूब गया। दीवार मुनहदम, क्लासरूम, स्कूल सहन, हर तरफ पानी ही पानी। क्लासरूम्स को ताले लगने से बच्चों की तालीम का हर्ज होने लगा। म्यूनिसिपल कमेटी चिनियोट की नाकिस कारकर्दगी अवाम के लिए दर्द सर बन गए। बारिश के 2 रोज बाद भी चिनियोट, झुमरा और फैसलाबाद रोड समेत दीगर नशेबी इलाकों से पानी की निकासी ना हो सकी। राहगीरों का गुजरना दुश्वार। चिनियोट बारिश से जहां नशेबी इलाके मुतासिर, वहीं कब्रिस्तानों की हालत भी खराब। बारिश के बाद आली मोहल्ला कब्रिस्तान से पानी ना निकाला जा सका। पानी की निकासी का इंतजाम ना होने से खबरें मुतासिर होने लगी। शहरी अपने प्यारों की कब्रों के लिए परेशानी में मुब्तला। चिनियोट में बारिश के 2 रोज बाद भी पानी ताहाल लारी अड्डे में जमा। इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस लारी अड्डा तबाही के दहाने पर पहुंच गया। खड़ा पानी ताफुन का सबब बनने लगा। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। अहमदनगर के करीब चैनल 4 के टूटने का मामला। MD वासा आमिर अजीज का दौरा, कहते हैं आज चैनल 4 की दीवार की मुरम्मत मुकम्मल कर दी जाएगी। बरसात के बाद चैनल 4 को दोबारा तामीर किया जाएगा। महकमा सेहत फैसलाबाद का खजाना खाली हो गया। अस्पतालों के तरक्याती काम, अद्वियात की फराहमी, मुलाजिमीन की पेंशन और पेट्रोल की दस्तयाबी जैसे अमूर रुक गए। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस को भिजवाए गए 10 अरब के फंड्स की मंजूरी भी ना हो सकी। शोबा टेक्सिंग में मरकज़ सेहत के लिए 1 करोड़ से ज्यादा के फंड्स जारी। 70 बुनियादी मराकज़ सेहत और 3 देहा मराकज़ सेहत को फंड्स मिलेंगे। दही मराकज़ सेहत रजाना, सुंदरवाली और नवा लाहौर की तामीर और मुरम्मत के भी अहकाम। हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब सरकारी कॉलेजेस में मुस्तकिल असातिज़ा की तैनाती में नाकाम। फैसलाबाद के 42 सरकारी कॉलेजेस समेत सूबा भर के 401 कॉलेजेस मुस्तकिल प्रिंसिपल्स से महरूम। प्रिंसिपल्स के लिए डायरेक्ट नई भर्तियों के बजाय मौजूदा प्रोफेसर्स में से ही बतौर प्रिंसिपल सिलेक्शन भी ना हो सकी। दाखिला मुहिम समेत तदरीसी, इंतजामी और माली मामलात मुतासिर होने लगे। फैसलाबाद में हसन कोन डाइंग की जानिब से सेल्स टैक्स इनवाइसेस के जरिए कौमी खजाने को 300 मिलियन रुपए का नुकसान। FBI ने मुतल्लिका कंपनी ब्लैकलिस्ट कर दी, जबकि रिकॉर्ड में जाहिर करदा बैंक अकाउंट्स भी फ्रीज कर दिए गए।
محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کو کروڑوں روپے کا نقصان، ایکسائز عملہ ہوٹل مالکان وکلاء کاروباری افراد کی اسیسمنٹ نہ کر سکا، ٹیکس نیٹ میں رجسٹرڈ نہ ہونے سے قومی خزانے کو 2 کروڑ 15 لاکھ کا نقصان پہنچا، آڈٹ رپورٹ کے مطابق ایکسائز عملہ ڈیفالٹر سے گزشتہ واجبات وصول کرنے میں بھی ناکام۔ پاکستان اور فیصل آباد کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کا بڑا نام ستارہ ٹیکسٹائل بند، ادارے کی بندش کا سبب بڑھتی پیداواری لاگت یا اپ گریڈیشن، سی او ستارہ گروپ کا موقف سامنے آ گیا، کہتے ہیں فیڈ بیک میں ستارہ ٹیکسٹائل کا نیا یونٹ لگایا جا رہا ہے، یونٹ میں جدید ٹیکنالوجی لا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر فیکٹری کی بندش کو سیاسی رنگ دیا گیا۔ میاں ادریس نے بتایا کہ ٹیکسٹائل کے ملازمین اور ورکرز کو فیڈ بیک لگائے جانے والے یونٹ میں منتقل کیا جائے گا۔ ستارہ ٹیکسٹائل کو ہم نے بند کیا ہے۔ ایک لفظ صرف استعمال کروں گا، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اتنا ہائی ہو گیا ہے کہ اس کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں دنیا جان کی جتنی ڈیفیشنسیز ہیں یا ٹیکسیز ہیں اس کو ایکسپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ کپاس پیداوار میں بدستور کمی، پاکستان کاٹن جنرز ایسوسی ایشن نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ 18 اگست تک کپاس پیداوار میں 10,75,028 بیلز ہیں۔ گزشتہ سال کپاس کی پیداوار 21,15,433 بیلز رہی۔ سستی اشیاء کی قلت برقرار، حکومت یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورونوش کی فراہمی یقینی نہ بنا سکی، یوٹیلیٹی سٹور سے کئی ہفتوں سے آٹا، چینی اور گھی غائب، شہری سستی اشیاء کے حصول کے لیے خوار ہونے لگے، شہریوں کا حکومت سے قلت ختم کرنے کا مطالبہ۔ ملک کی بڑی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی نجکاری کا معاملہ، فیسکو، ایسکو اور گیپکو کی نجکاری کا تخمینہ لگانے کے لیے فائنینشل ایڈوائزری کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ۔ فائنینشل ایڈوائزری کمپنی کے اثاثہ جات اور نجکاری کے معاہدے سے متعلق منصوبہ بندی پیش کرے گا۔ درخواست گزار $1,000 فیس کے ساتھ 16 ستمبر تک درخواستیں جمع کروا سکیں گے۔ چنیوٹ میں ٹرانسفارمر کی خرابی سے پانی کی سپلائی بند، محلہ چنیوٹیاں، سنیارا بازار، محلہ ڈھگی پارک، محلہ راجہ والا متاثر، مکین کہتے ہیں بلدیہ افسران پانی کی فراہمی یقینی بنائے، بلدیہ حکام نے مرمتی کاموں کا بہانہ تراش لیا۔ چنیوٹ تھانہ سٹی کے علاقے میں میڈیکل سٹور پر ڈکیتی، ڈاکو 1 لاکھ سے زائد مالیت کے نقدی اور موبائل لے گئے، مزاحمت پر ڈاکوؤں کی گاڑی پر بھی فائرنگ، بڑھتی وارداتوں کے خلاف شہری کو آر پی او فیصل آباد سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پاکستان انجینئرز کونسل کے انتخابات 2024-27 کے غیر سرکاری نتائج، 149 میں سے 120 پولنگ سٹیشنز میں انجینئر وسیم نذیر 9,790 ووٹ لے کر آگے، انجینئر جاوید سلیم قریشی 8,695 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر۔ صوبہ ٹیکسنگ میں فیس نہ ہونے کی وجہ سے سرکاری کالجز میں داخلہ ممکن، مستحق طلبہ و طالبات کو اسکالرشپ فراہم کی جائے گی۔ ڈی ڈی کالج دانش آن کہتے ہیں کہ 85% نمبرز لینے والے طلبہ کی فیس معاف ہوگی، مستحقین طلبہ کو اسکالرشپ ہلال احمر فنڈز اور کالج سٹاف دے گا۔